अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं उस्मान खान और आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ एशिया। उम्मीद करता हूं कि आप सभी दोस्त खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाजरीन, चीनी सदर की तरफ से वो ऐलानात और वो पॉलिसी बयानात सामने आ गए हैं जिसका दुनिया को बड़ी बेसब्री से इंतज़ार था और ख़ास तौर पर भारत और अमेरिका समेत मगरबी ममालिक को इसका बड़ी शिद्दत से इंतज़ार था कि आखिर चीनी सदर अपने पॉलिसी बयान में अमेरिका और भारत के हवाले से क्या ऐलानात करेंगे, क्या खारजा पॉलिसी होगी, क्या दिफाई और फ़ौजी और जंगी हिकमत अमली होगी, और क्या ये मसाइल जो अमेरिका और चीन के दरमियान हैं, जो अमेरिका और चीन के अलावा चीन और भारत के दरमियान हैं, उनके हवाले से चीनी सदर क्या कहेंगे और क्या करेंगे, इसका इंतज़ार था दुनिया को। नाज़रीन, आप में से बहुत से दोस्त ये जानते हैं कि चीनी सदर शी जिनपिंग जो है वो तीसरी बार चीन के सदर मुंतखब हुए हैं, यानी 10 साल तक चीनियों के हर दिल अजीज़ लीडर रहने वाले, उनके हुक्मरान रहने वाले, एक बार फिर 5 साल के लिए चीनी कौम ने उन्हें अपना सरबराह चुना है और उनका इंतखाब किया है। इससे पहले अमेरिका और भारत को ये इंतज़ार था कि शायद जब ये इलेक्शन हो रहे थे कोई दूसरा चीनी सदर आ जाए और दूसरा चीनी सदर एक नई पॉलिसी के साथ आए और शायद वो चीन की जारहाना पॉलिसी या फिर जो अप्रोच है उनकी अमेरिका के हवाले से या उनकी भारत के हवाले से उसमें कुछ नरमी दिखाएं, कुछ लचक पैदा करें और हम इन बंद तालों को, इन मुंजमद किए हुए मसलों को दोबारा से चला सकें और हालात को मामूल पर ला सकें। लेकिन जब ये उम्मीदें दम तोड़ गई और चीन की 150 करोड़ आवाम ने एक बार फिर शी जिनपिंग पर एतमाद का इजहार किया और उन्हें एक बार फिर हुक्मरानी के लायक जानकर मसनद सदारत पर विराजमान कर दिया, लेकिन जब ये उम्मीद भी दम तोड़ गई तो उसके बाद ये नई उम्मीद जगाई गई कि शायद शी जिनपिंग जो है वो अपने 5 साला पॉलिसी ऐलान में कुछ ऐसी लचक दिखाएं और फ्लेक्सिबिलिटी दिखाएं अपनी जारहाना पॉलिसी में, अपनी खारजा पॉलिसी में, अपनी फ़ौजी हिकमत अमली में, कि जिससे हम मामलात को दोबारा से हल कर सकें और ताल्लुकात की एक नई शुरुआत हो सके और रंजिशों को भुलाया जा सके। क्योंकि इसके हवाले से भारत भी बहुत ज़्यादा संजीदा दिखाई दे रहा था और अमरीकी जो सदर हैं वो भी इसके इंतज़ार में थे, क्योंकि ताइवान के मसले पर चीन और अमेरिका के दरमियान अब तक आलमी और इलाकाई मामले जो हैं वो तातुल का शिकार हैं और चीन ने किसी किस्म का ताउन करने से या ताल्लुक़ रखने से साफ साफ इनकार किया हुआ है। जबकि दूसरी तरफ भारत की ज़मीनों पर चीन कब्ज़ा करके बैठा हुआ है और चीन ने वहाँ पर लाखों फ़ौज भी तैनात की हुई है। लिहाजा इस हवाले से ये ऐलानात इंतहाई ज़रूरी थे। लेकिन इन ऐलानात की ख़ास बात यह है कि इन्होंने अमेरिका और भारत की परेशानी को हल करने या उन्हें फ़ौजी और सियासी लिहाज से कोई राहत पहुंचाने की बजाय उनकी परेशानी में मज़ीद इजाफ़ा कर दिया है और उनकी कशमकश अब मज़ीद पेचीदा होती जा रही है। नाजरीन, अगरचे ये ख़बर दुनिया के मुख्तलिफ अखबारों में है और चीन का मुकम्मल पॉलिसी ऐलान जिसमें बहुत सारे ऐलानात किए गए हैं, लेकिन जो 3 ऐलान हैं अहम तरीन जो कि अमेरिका और भारत से ताल्लुक़ रखते हैं और जिस पर ज़्यादा दुनिया ने फोकस किया हुआ है, उनको मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। आप इस खबर की स्लाइड को अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। चीनी सदर ने पहला ऐलान भारत के हवाले से किया जिसमें उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो ये थे कि हम भारत के साथ स्वॉर्ड रेटिंग की जो पॉलिसी है उसी पर गामजन रहेंगे, यानी उर्दू में कहें तो तलवार चलाने वाली पॉलिसी पर ही चलते रहेंगे। हमारी फ़ौज और चीन की जो वेस्टर्न थिएटर कमांड लाखों की तादाद में भारतीय सरहदों पर मौजूद है और भारत से कुछ इलाके छुड़वाए हैं जो कि चीन के मुताबिक ये है कि भारत ने उसे गासिबाना तौर पर कब्ज़ा किया हुआ था, लिहाजा उन पर हमारी फ़ौज बदस्तूर कायम रहेगी और हम 1 इंच ज़मीन भी नहीं छोड़ेंगे, हम पीछे नहीं हटेंगे और चीन अपने भारी भरकम जंगी असलहे के साथ और लाखों की तादाद में फ़ौज के साथ बदस्तूर भारत के सर पर सवार रहेगा। दूसरा अहम तरीन ऐलान उन्होंने अमेरिका के हवाले से किया कि अमेरिका के साथ इलाकाई सतह पर और आलमी सतह पर, इंटरनेशनल लेवल पर भी ताल्लुकात मुअत्तल रहेंगे। अमेरिका के साथ हर किस्म के मुज़ाकरात और बातचीत जो है वो मुअत्तल रहेगी और ताइवान के मसले पर अगर अमेरिका
سامنے آتا ہے یا آگے آتا ہے تو اس کے خلاف چین طاقت کا پورا استعمال کرے گا اور تائیوان کو بزور بازو فتح کرے گا۔ اگر ضرورت پڑی تو اس کے لیے فوج کو خصوصی احکامات بھی جاری ہوں گے۔ تیسرا اور اہم ترین اعلان چینی فوج کے حوالے سے چینی صدر نے کیا اور کہا کہ ہمارے پاس دنیا کی سب سے بڑی فوج ہے۔ چینی فوج کی طاقت کو مزید بڑھانے کے لیے ہنگامی طور پر اقدامات اٹھائے جائیں گے اور بحری بیڑوں میں اضافہ کیا جائے گا، جبکہ ایٹمی آبدوزیں بھی فوری طور پر ہنگامی بنیادوں پر چینی نیوی کے حوالے کی جائیں گی، تاکہ اگر سمندر میں چین کی سرحدوں سے دور کسی دوسرے علاقے میں بھی چینی فوج کو پنجہ آزمائی کرنا پڑے تو ان کے پاس مطلوبہ طاقت اور مستند جواب موجود ہونا چاہیے۔ ناظرین، اب یہاں پہ بھارت اور امریکہ کو جو صدمہ پہنچا ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ جو کہ پہلے سے ہی اپنے یورپی اتحادیوں کی وجہ سے یوکرائن کی جنگ میں پھنسا ہوا ہے اور اب تک 82 ارب ڈالر سے زائد کی رقم خرچ ہو چکی ہے اور ابھی بھی یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ جنگ کہاں رکے گی۔ وہاں دوسری طرف چین نے ساؤتھ چائنا کے سمندر میں امریکہ کی اربوں ڈالر کی جو تجارت ہے اسے بھی تعطل کا شکار کیا ہوا ہے، کیونکہ چین کے خوف سے یہ تجارت ٹھیک سے نہیں ہو پا رہی، جس سے امریکہ کو شدید نقصان ہو رہا ہے۔ لہٰذا امریکہ یہ چاہتا ہے کہ ایک طرف تو روس ہے جو کہ گیس اور توانائی کی بندش سے یورپی ملکوں کو بحران میں دھکیلے ہوئے ہے، تو دوسری طرف چین جو ہے وہ تجارتی معاملات میں امریکہ کو اس قدر دباؤ کا شکار کر رہا ہے۔ لہٰذا امریکہ یہ چاہتا ہے کہ کسی بھی طریقے سے یہ برف پگھلے اور یہ تعلقات جو ہیں یہ معمول پر آئیں اور دوبارہ سے اسی تنخواہ پر چل پڑیں، کیونکہ روس اور چین اس وقت نہ چاہتے ہوئے یا چاہتے ہوئے، آپ جیسے مرضی سمجھ سکتے ہیں، امریکہ کے خلاف ایک محاذ اپنائے ہوئے ہیں، جس سے امریکہ اس وقت شدید دباؤ کا شکار ہے، کیونکہ امریکہ کو یہ احساس بھی ہو رہا ہے کہ نینسی پیلوسی کے تائیوان وزٹ کے بعد اس نے نہ صرف اپنے لیے مشکلات پیدا کی بلکہ خود تائیوان بھی اس وقت گھبرایا ہوا ہے اور اس کے لیے بھی مشکلات پیدا کی ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق تائیوان کو 250 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے اس بندشوں سے اور اس ناکہ بندیوں سے جو کہ چینی فوج نے اسے گھیرنے کے بعد کی۔ جبکہ دوسری طرف بھارت کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے علاقوں کی واپسی چاہتا ہے۔ وہ چینی فوج کو زمانہ امن کی پوزیشن پر واپس جاتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے۔ یہاں پہ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت مقبوضہ کشمیر میں لیہ لداخ کے علاقے میں بھی چینی فوج موجود ہے۔ اتراکھنڈ اور ہماچل پردیش کی سرحدوں پر بھی کافی مربع میل کے علاقے کو چینی فوج نے جو ہے وہ اپنے کنٹرول میں لیا ہوا ہے، جبکہ اروناچل پردیش اور اس کے علاوہ سکم کے علاقوں میں جو کہ چکن نیک کہلاتی ہے بھارت کی، وہاں پر بھی چینی فوج لاکھوں کی تعداد میں اپنی موجودگی رکھے ہوئے ہے۔ لہٰذا بھارت اپنی سیکیورٹی اور اپنی سلامتی کے لحاظ سے چینی فوج کو دوبارہ زمانہ امن کی پوزیشن پر جاتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے، جو کہ خواب دراصل پورا نہیں ہو سکا، اور چینی صدر نے واشگاف الفاظ میں اپنی پالیسی بیان کو سامنے رکھا دنیا کے اور امریکہ اور بھارت کے، تاکہ انہیں کسی قسم کا وہم و گمان نہ رہے کہ چین اپنی پالیسی کو کہیں بدل رہا ہے یا بدل سکتا ہے، بلکہ چین اسی راستے پر چل رہا ہے جو راستہ اسے مستقبل قریب میں سپر پاور کی کرسی تک پہنچا دے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ رپورٹ پسند آئی ہوگی۔ جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبانا نہ بھولیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور گرد و نواح کے سبھی لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، امت مسلمہ پائندہ باد۔